नाज़रीन इकराम, दुनिया में ताकत का तवाज़न हमेशा उन ममालिक के हाथ में रहा है जो या तो माशी तौर पर मजबूत हों या फिर अस्करी लिहाज से नाकाबिले तस्खीर। लेकिन जब किसी मुल्क के पास जौहरी ताकत आ जाए तो वो ना सिर्फ अपनी सरजमीन की हिफाजत कर सकता है बल्कि दुनिया के फ़ैसलों पर भी असरअंदाज हो सकता है। ईरान, जो कई दहाइयों से मगरबी पाबंदियों, जंगों और सियासी दबाव का शिकार रहा है, आज इस मोड़ पर खड़ा है जहां उसकी जौहरी सलाहियतें आलमी ताकतों के लिए तशवीश का बायस बन चुकी हैं। ईरान की जौहरी ताकत बनने की ख्वाहिश नई नहीं है। बरसों से ईरान ने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के मैदान में तरक्की करने की कोशिश की है। अगरचे ईरान का दावा है कि उसका जौहरी प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है, लेकिन मगरबी ताकतों को ईरान की नीयत पर शक है। अगर जौहरी ताकत की बात की जाए तो ईरान के पास इस वक्त बोशहर के मुकाम पर एक फ़ाल जौहरी पावर प्लांट मौजूद है जो रूस की मदद से बनाया गया था। ये प्लांट 2011 में मुकम्मल तौर पर ऑपरेशनल हुआ था। इसके अलावा ईरान ने दीगर मुकामात पर भी जौहरी रिसर्च सेंटर्स और तनसीबात कायम की हैं, जैसे नतंज, फिरदो और अराक, लेकिन ये मुकम्मल तौर पर पावर प्लांट्स नहीं बल्कि रिसर्च और यूरेनियम अफसूदगी की तनसीबात हैं। नाज़रीन, इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक 13 जून 2025 को इसराइल ने ईरान के जौहरी और फ़ौजी अहदाफ पर फ़िज़ाई हमले किए और इसराइल ने इसका नाम ऑपरेशनल राइजिंग लाइन रखा, जिसमें 200 तैयारों ने तकरीबन 100 तनसीबात को निशाना बनाया और इसराइली हमलों के दौरान ईरान को बहुत से नुकसानात का सामना करना पड़ा। इस हमला में ईरान के 9 जौहरी साइंसदान शहीद हुए। इस हमले के बाद मज़ीद 4 साइंसदान गाड़ियों में हुए कार बम हमलों में मारे गए, जिससे मजमूई तादाद 14 तक पहुंच गई। मालूमात के मुताबिक ईरान ने अपनी एटमी तनसीबात पहले ही महफूज तरीन ज़ेर ज़मीन जगहों पर बनाई, जिसकी वजह से अमरीकी और इसराइली हमले उन्हें शदीद नुकसान नहीं पहुंचा सके। इसराइल के पहले हमले में जो साइंसदान शहीद हुए उनमें फरीदून अब्बासी ईरान के एटमी मिशन के एक अहम साइंसदान थे। ये ईरान की एटमी तवानाई तंजीम के साबिक सरबराह थे, जिन्होंने नातंज और फोर्डो में यूरेनियम की अफसूदगी के खुफिया मंसूबे शुरू कर रखे थे। वो न सिर्फ फ़नी माहिर थे बल्कि हिकमत अमली के मुअम्मार भी थे। उनकी क़यादत में ईरान ने 20% अफसूदगी से आगे बढ़कर 60% तक यूरेनियम तैयार करना शुरू कर दिया था। दूसरे नंबर पर ईरान के न्यूक्लियर साइंसदानों में सैयद बुर्जी थे, जो सेंट्रीफ्यूज टेक्नोलॉजी में महारत रखते थे। उनकी निगरानी में जदीद तर्ज के IR-6 सेंट्रीफ्यूज पर तहकीक मुकम्मल की गई थी, जो कि ईरान को तेज़ी से अफसूदगी की तरफ ले जाने वाली टेक्नोलॉजी है। तीसरे नंबर पर अकबरज़ादा और मोहम्मद मेहदी तेहरानची जैसे साइंसदानों ने असफ़हान और दारखुइन के न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के प्रोजेक्ट्स डिज़ाइन किए थे। उन्होंने ईरान के खुद मुख्तार एटमी रिएक्टर मॉडल्स पर काम किया ताकि गैर मुल्की इन्हिसार ख़त्म हो। ये तमाम साइंसदान वो लोग थे जिन्होंने ज़ेर ज़मीन तजर्बा गाहों, तरक्याती मराकज़ और हिफाजती निज़ामों को इस सतह तक पहुँचाया कि ईरान मगरबी पाबंदियों के बावजूद एटमी खुद कफ़ालत के करीब आ चुका था। बाकी जौहरी माहिरीन जो इसराइली हमलों में बचे, उनका नाम अभी तक मंजरे आम पर नहीं आया। वो अब ईरान के ज़ेर ज़मीन मराकज़ में महफूज मकामात पर खिदमात जारी रखे हुए हैं। वो न सिर्फ मौजूदा निज़ाम को बहाल कर रहे हैं बल्कि ऐसे नए निज़ाम तैयार कर रहे हैं जो हमलों से महफूज रहें। ये साइंसदान खामोशी से ईरान के जौहरी मुस्तकबिल के मुअम्मार बन रहे हैं। उनका हदफ ये है कि ईरान को न सिर्फ तवानाई में खुद कफ़ील बनाया जाए बल्कि दुनिया को ये पैगाम दिया जाए कि इल्म, अज़म और तहफ़्फ़ुज़ की जंग सिर्फ हथियारों से नहीं बल्कि साइंस से भी जीती जा सकती है। असफ़हान और दारखुइन के मराकज़ में काम करने वाले साइंसदानों ने रिएक्टर डिज़ाइन, कूलिंग सिस्टम्स और हाई एनर्जी थ्रेशोल्ड पर तहकीक की है।
یہ تمام وہ مراحل ہیں جن کے بغیر کوئی ملک ایٹمی توانائی میں خود کفیل نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، اسرائیلی حملوں کے دوران ایران کے نیوکلیئر مراکز کو بہت نقصان ہوا، جن میں سے وہ شہر جس پر حملہ ہوا لیکن وہ محفوظ رہا۔ باقی 3 مراکز ناتنز، فورڈو اور اصفہان پر ٹھوس حملے ہوئے۔ ناتنز میں بجلی کا نظام تباہ ہوا جس نے یورینیم افزودگی پر فرق ڈالا۔ اصفہان کا کمپلیکس مکمل طور پر تباہ ہوا اور فورڈو میں گہری زیر زمین سہولت میں نشانہ بنایا گیا، لیکن اس کے اندرونی حصے ابھی راز ہیں۔ چاروں حملوں میں سب سے زیادہ نقصان افزودگی مراکز میں ہوا۔ بجلی کے نظام، سینٹریفیوجز اور زیر زمین ساخت کو شدید نقصان پہنچا۔ وہ شہر پلانٹ پر اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوا اور وہ اپنی بجلی کی پوزیشن برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ناظرین، امریکہ اور اسرائیل کی ایران کو جوہری طاقت نہ بننے سے روکنے کی وجہ صرف دفاعی تحفظات نہیں بلکہ خطے میں سیاسی علاقائی طاقت کے توازن کا معاملہ بھی ہے۔ اسرائیل واحد مشرق وسطیٰ کی ریاست ہے جس کے پاس جوہری ہتھیار ہیں اور وہ نہیں چاہتا کہ ایران ایٹمی پاور بنے۔ اگر ایران ایک مکمل جوہری ریاست بن جاتا ہے تو مشرق وسطیٰ میں طاقت کا مرکز بدل جائے گا اور یہ بات اسرائیل اور خلیجی اتحادیوں کے لیے ناقابل قبول ہے۔ دوسری جانب امریکہ سمجھتا ہے کہ ایران کے ہاتھ میں جوہری ہتھیار آنا پورے خطے میں اسلحے کی دوڑ کو جنم دے گا۔ سعودی عرب، مصر اور ترکی بھی پھر جوہری طاقت بننے کی طرف جا سکتے ہیں جس سے عدم استحکام بڑھے گا۔ اسرائیل ایران کو اپنا سب سے بڑا وجودی خطرہ سمجھتا ہے کیونکہ ایران کے رہنما اکثر اسرائیل کے خلاف سخت بیانات دیتے ہیں۔ اسرائیل کو خوف ہے کہ اگر ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار ہوا تو اسرائیل کبھی بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ امریکہ کا ایک اور خدشہ یہ ہے کہ اگر ایران جوہری طاقت بن گیا تو امریکی فوجی اڈے، سفارت خانے اور اتحادی ملک مستقل خطرے میں رہیں گے اور ایران مغربی پابندیوں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنا اثر مشرق وسطیٰ، وسطی ایشیا اور افریقہ تک بڑھا لے گا۔ اسی لیے امریکہ اور اسرائیل نہ صرف سفارتی دباؤ بڑھاتے ہیں بلکہ میزائل، سائبر حملوں اور خفیہ آپریشنز کے ذریعے ایران کے جوہری پروگرام کو مسلسل کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کے لیے ایران کا جوہری طاقت بننا صرف ایک ملکی فیصلہ نہیں بلکہ عالمی توازن کو ہلا دینے والا عمل ہے۔ حالات بتاتے ہیں کہ ایران کو طاقت کے زور پر جوہری طاقت بننے سے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ سرد جنگ کبھی کبھار گرم بھی ہو جاتی ہے۔ مستقبل میں اگر ایران نے نیوکلیئر ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش تیز کی تو یہ ایک اور جنگ کی بنیاد بن سکتی ہے جس کی ایران کو وارننگ دی جا چکی ہے۔ ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ کیا ایران جوہری طاقت بن پائے گا؟ بظاہر ایران نے جوہری قابلیت کے تمام اہم مراحل عبور کر لیے ہیں۔ افزودہ یورینیم کی پیداوار، سینٹریفیوج کی ترقی اور زیر زمین تنصیبات۔ اگر سیاسی فیصلہ کر لیا گیا تو ایران کے لیے نیوکلیئر تجربات کرنا صرف وقت کا کھیل ہوگا، تکنیکی رکاوٹوں کا نہیں۔ اگر موجودہ رفتار برقرار رہی اور بیرونی مداخلت نہ ہوئی تو ایران بہت جلد جوہری طاقت بن سکتا ہے، مگر اسرائیل اور مغرب کی پالیسیوں کی وجہ سے یہ اب تک غیر یقینی ہے۔ ایران اگر چاہے تو کبھی بھی یہ تجربات کر کے دنیا کو بتا سکتا ہے کہ وہ نیوکلیئر پاور ہے۔